जनाब स्पीकर, इस ज़ीरो आवर पे इस अहम मौजू को लाने का मकसद यही था कि हमें हुकूमत की तरफ से कोई बहुत ही सब्सटेंटिव, जिसको कहते हैं मानी खेज सा एक जवाब आएगा, और उसके से पहले जब भी किसी कोई बीमारी किसी माशरे में किसी भी नौयत की हो, और मैंने यहाँ पे लफ्ज़ इस्तेमाल भी किया था कि आप बताएं कि ये एक बहुत बड़ा बुरान है। जब आप तालीमी बुरान का मैंने जिक्र किया था तो मेरे जहन में था कि हुकूमत के इतने ज़्यादा इदारे हैं, माशाल्लाह इतने ज़्यादा पढ़े लिखे उनके साथ गुजरा हैं, वो सब मिल बैठ के ज़रा देखेंगे कि यार ये हमारे माशरे का सबसे बड़ा बुरान, हमारे जो तकरीबन लाखों बच्चों की ज़िंदगी जो तालीम से वाबस्ता है, इस पे कम से कम उनको पता तो होना चाहिए कि जब तक आपने किसी बीमारी की तशखीस नहीं की है उसका इलाज नहीं कर सकते। और मैं इस सूबे में सबसे बड़ा मसला, या इस असम्बली में, इस फोरम में सबसे बड़ा मसला ये है कि हमें खुद बीमारी का अंदाज़ा नहीं है कि वो बीमारी कितनी बड़ी है। इसमें कोई शक नहीं है कि गुज़िश्ता 2010 और 2017 तक बलूचिस्तान में तालीम की बजट 19 अरब से 55 अरब रुपए तक जा पहुंची है, यानी 3 गुना तालीम के बजट में इजाफा हुआ है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि अगर कहीं पे पैसे का इजाफा हो तो वहाँ पैसे जो है वो मानेखेज नताइज भी दे पाए। बलूचिस्तान में 2010 और 11 में 19 अरब से 55 अरब रुपए में बजट जाने के बावजूद आप यकीन नहीं करेंगे कि ये हमारे सूबे के लिए बाइस शर्म है कि बलूचिस्तान में शरह तालीम मजीद 4% नीचे गई है। 4% नीचे गई है। कोई है जो इसका हिसाब ले कि 19 अरब रुपए में तो तालीम की शरह अच्छी थी, लेकिन ये 55 अरब देने के बाद हमने कहा था कि ये जहाज टेक ऑफ करेगा, ये तो हम अपने बच्चों को ज्यादा तालीम देंगे, हम अपने इलाकों में जो है अच्छे स्कूल कायम करेंगे, लेकिन इसके बावजूद शरह तालीम नीचे गई है। ये तो होना चाहिए था कि पहले दिन इस असेंबली में हुकूमत की जानिब से एक रेजोल्यूशन, हुकूमत की जानिब से एक एडजर्नमेंट मोशन, हुकूमत की जानिब से जो है करारदाद आ जानी चाहिए थी बहस के लिए। और हम सबको और रिक्वेस्ट करते हैं कि जी आप जरा मिलके बताएं कि बलूचिस्तान को कम से कम दूसरे सूबों के बराबर लाने में, बलूचिस्तान को दूसरे कौमों के बराबर लाने में हम क्या, हमारे मसाइल क्या किरदार अदा कर सकते हैं। मैं आपको मुख्तसर बताऊं जनाब वाला, देखें इस वक्त सरदार मैं तो फिर भी टॉपिक पे बात कर रहा हूं। मेरे फाजल दोस्त ये जो फिगर देते हैं, ये मालूमात हैं, मुझे बड़ी खुशी है कि इतनी अच्छी फिगर ये मुख्तलिफ, हम भी सेक्रेटेरिएट में फिरने वाले हैं, ये भी सेक्रेटेरिएट में फिरने वाले हैं, वहाँ से इकट्ठी करके ले आते हैं। मुझे खुशी है कि इस ऐवान को ये बता देते हैं, लेकिन हमें अपने ज़िले का हर एक जो यहाँ पे मुंतखब हो गया है उसको अपने ज़िले की पोजीशन पता है, अपने कॉन्स्टिट्यूंसी की पोजीशन पता है। अच्छा, दूसरी बात नहीं बल्कि पहली बात कि ये हम और तुम वाली बात क्यों है। जितना हक इस सूबे पर मेरा है उतना हक आपका है, आप थोड़ा सब्र करें। जितना मेरा हक है उतना हक उसका है। मैं मुंतखब होके आया हूं, वो मुंतखब होके आए हैं। पहले तो मेरी गुजारिश ये होगी कि हम तुम इस चीज को छोड़ दें। हमने मिल के जब हमारा एक एम है कि हमने इस सूबे को तरक्की देनी है, तो हम सब इस जिहाद का हिस्सा बने। हम क्यों मैं इतना जो ज्यादा इनके अपोजिशन की तरफ टिल्ट होता हूं, क्यों मैं एक सीट नंबर 1, सीट नंबर 2, एक पे मेरे हजरत मौलाना वासिफ साहब तशरीफ रखते थे, एक पे मैं होता और ये इधर होते थे। तो हमने फेस किया है। देखिए जी, एक आदमी दुख उठा के आता है, उसको पता होता है कि अगले का क्या दुख है। मैं अपोजिशन भुगता के आया हूं, अपोजिशन भी नहीं थी, वो जातियात थी। मुझे एहसास है कि कितना अपोजिशन को या जो अपोजिशन बेंचों पे उनको कितनी तकलीफ होती है कि हल्के के अवाम आते हैं, वो काम जो ट्रेजी बेंचेस जवाब देती है कि हम तुम्हारा नहीं करेंगे, उनको फेस करना पड़ता है। अवाम को वोट का दारोमदार अपनी जगह पे है। तो लिहाजा मेरी गुजारिश होगी उस तरफ वालों से कि हम देखें, एक जैसी कुर्सियां, एक जैसी मेजें हैं, इसमें हमारे और उनके दरमियान में कोई फर्क नहीं है। हम इनको अपना हिस्सा समझते हैं, हम अपना साथी समझते हैं। खुदारा हमें थोड़ा सा वक्त दें। इन्होंने फरमाया कि जी ये पॉइंट फिलाना मैंने रेज किया, अपोजिशन ने रेज किया, ट्रेजरी बेंचेस ने रेज नहीं किया। वेलकम, आपने रेज किया, हमने किया, हमने रेज किया, आपने किया। हम आपको अपने से अलग नहीं समझते। अब मैं आता हूं दूसरे पॉइंट पर। आदाद शुमार तो हो गए, इन्होंने बड़े खूबसूरत आदाद शुमार दिए।
اور رقبے کے لحاظ سے چونکہ سب سے بڑا صوبہ ہے ہمارا 52-53-54%، تو انہوں نے اس کو اس پہ تقسیم کر دیا، جبکہ ہماری آبادی پنجاب کے ایک لاہور کے برابر بھی نہیں ہے۔ تو انہوں نے اچھی کیلکولیشن کی، یہ اسٹیٹسٹک ہے، میں نے اس پہ اچھے گولڈن مارکس لیے تھے، میں بھی سمجھتا ہوں ان چیزوں کو۔ ہم نے گراؤنڈ ریلیٹیز میں جانا ہے۔ ہماری بدقسمتی جناب اسپیکر صاحب اس دن ہوئی جب 70s میں یہاں ٹیچر پنجاب کے پی کے سندھ کے ان کو نکالا گیا، زبردستی نکالا گیا۔ جب انہوں نے اس سرزمین کو چھوڑ دیا، ہماری تعلیم کا معیار اس دن سے گر گیا۔ بلکہ جناب اسپیکر دیکھیں، ریکارڈ کی درستگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ کوئی معزز رکن یہاں میں اسی لیے بہت سی جگہوں پر دیکھیں 1971 میں تقسیم پاکستان ہوا تو اس وقت جو مشرقی پاکستان میں جتنے ملازمین تھے وہ وہاں سے نکال دیے گئے۔ جب وہاں سے نکال دیے گئے تو یہ طے پایا کہ پاکستان کے 4 صوبے ہیں، فی الحال ان کو 4 صوبوں میں تقسیم کریں تاکہ یہ ملازم کہیں پر ان کی روزی روٹی کا مسئلہ ہو جائے گا، تنخواہیں۔ تو پھر وہاں پر گورنر کانفرنس میں غوث بخش بزنجو صاحب تھے اور کر صاحب جو تھے وہ پنجاب کے گورنر تھے۔ یہ آپس میں یہ گورنر کانفرنس میں 4 صوبوں کے گورنر بیٹھے، یہ طے پایا کہ جب بھی یہ آنے والے 5-6 مہینے میں ہر صوبہ جو ہے اپنے محکموں میں مختلف ملازمتیں جو ہے پیدا کرے گا اور اپنے ملازمین کو اپنے صوبے لے جائے گا، کیونکہ پھر اس کے بعد اس گورنر جو کانفرنس کے فیصلوں کے مطابق وہ سارے ملازمین بلوچستان سے پنجاب چلے گئے اپنی مرضی اور منشا کے مطابق۔ ایک منٹ، تاریخ میں مجھے کوئی ایک دیکھیں تاریخی حوالے سے بات کریں، میں آپ کو گورنرز کانفرنس کے منٹس گورنر ہاؤس سے نکال کے دے دوں گا۔ سر میری بات مکمل کریں۔ آپ کی بات میں نے سمجھ لی کہ وہ دوسری بات یہ ہے کہ بلوچستان میں تعلیم کے بحران کا شروعات جو ہے، بلکہ تعلیم شروع ہی بلوچستان میں 1971-72 میں پہلا فرسٹ انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بنا، اس سے پہلے ہم ملتان کے ساتھ منسلک تھے۔ بلوچستان میں پہلا بولان میڈیکل کالج سردار عطا اللہ مینگل صاحب کے دور میں بنا، پہلا بلوچستان میں۔ آپ نے تقریر کر لی، ابھی مجھے ٹائم دے۔ بلوچستان یونیورسٹی کا قیام آپ کار رکھیں کہ تعلیم تباہ کس نے کی؟ اگر وہ ہسٹری میں بات کرنا چاہتے ہیں میں ہسٹری پہ ان کے ساتھ بات کرتا ہوں۔ کملوں میں اگے ہوئے لیڈرز نے بلوچستان کی تعلیم خراب کی جناب، جن لوگوں کو بلوچستان کی حکومت میں بنا کر مسلط کی جاتی ہے، انہوں نے بلوچستان کی تعلیم کو تباہ کر دیا۔ بلوچستان کی سینئر لیڈرشپ نے یونیورسٹیاں دی، بلوچستان کو اسکول دیے، لانگ ٹرم پلان دیے۔ سادات صاحب بات صحیح ہے، جناب اسپیکر صاحب کو زبردستی نکالا گیا۔ میں اس وقت ہائی اسکول میں پڑھ رہا تھا، وہ ٹیچر بات کرنے دے، ابھی میں نہیں بات، اگر ایسے ہوگا تو پھر ہم بھی کریں گے۔ آپ لوگ تشریف رکھے، دیکھیں ثنا بلوچ صاحب نے بات کی، اب سردار صاحب کو بات کریں۔ میں اس چیز کا وٹنس ہوں اور میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ ایک ڈرائنگ ٹیچر تھا، روتا ہوا وہ ڈیرہ غازی خان چلا گیا، اس کو نکالا گیا، اور اس وقت کیا ہوا میں اس ہسٹری میں نہیں جانا چاہتا، یہ پرانی چیزیں نہ کھولیں، ہمیں سب کچھ پتہ ہے۔ ہم آج کی اس دور کے پیداوار نہیں ہیں، ہم اس دور کے پیداوار ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت کیا ہوتا تھا۔ جناب اسپیکر صاحب، یہ 70s میں ہماری تعلیم کا معیار ختم ہو گیا جب یہاں کے ٹیچر چلے گئے، بقول ان کے خود چلے گئے یا نکالے گئے، یا 2 گورنروں نے آپس میں فیصلہ کیا نکل گئے۔ اب آتے ہیں ہم ایجوکیشن کی طرف۔ انہوں نے بڑی خوبصورت اس کو جیسے ایک جلسے میں انسان چارج کرتا ہے، موب کو چارج کرتا ہے، ثنا صاحب سارا دن سیکریٹریٹ میں پھرتے ہیں، اور وہ یہ فگر جو انہوں نے دیے یہ ایجوکیشن میں اویلیبل ہیں۔ یار میرے اس طریقے سے آپ بولیں گے تو ہم بھی نہیں بولنے دیں گے آپ کو۔